बयान को कुछ नहीं कहना। उमर तो वो आदमी थे जिनके अंदर लचक नहीं थी, तो टोक फैसले कर देते थे। जो सरकार की पसंद थी वो अपनी जात के ऊपर भी पसंद फरमाते थे। और तकरीबन हर गजवा के अंदर, आप 9 के अंदर हिजरी में गजवा तबूक में शामिल है, 10 हिजरी के अंदर आप गजवा हज के ऊपर भी शामिल है। हर मौके पे आप शामिल हैं। बल्कि सरकार दो आलम की विसाल के बाद सकीफा बनी सादा के अंदर जब इज्तिमा हुआ था मुहाजिरीन अंसार का खिलाफत पे, उस वक्त सबसे जोरदार दलाइल जो थे वो उमर बिन खत्ताब ने अबू बकर सिद्दीक के बाद ये थे। और सबसे पहले बैत करने वाले उमर बिन खत्ताब हैं, जिन्होंने खलीफा बिला फसल अबू बकर सिद्दीक के दस्ते हक पर बैत का रास्ता खोला था। ये वो उमर हैं जिनका मुकाबला करना आम किसी इंसान के बस का रोग नहीं है। कि उमर इतनी ताकत वाले थे, कोट वाले थे, हर गजबे में शामिल थे। बल्कि जिस वक्त फतह मक्का हुआ था, बैत आम की जा रही थी, उस वक्त रश हो गया था, तो खवातीन आई, उन्होंने हाजिरी दी, या हमें भी बैत कर लिए जाए। सरकार ने फरमाया कि ए उमर, तुम मेरी तरफ से खवातीन की बैत तुम लो। इतने काबिल एतमाद मोतमद इंसान थे उमर बिन खत्ताब कि सरकार दो आलम की तरफ से औरतों की बैत उमर बिन खत्ताब ने ली थी। इतना ज्यादा एतमाद था। बल्कि यहाँ तक सरकार का इरशाद है, लो काना मिन बादी नबियन लकाना उमर, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर बिन खत्ताब होता। तो ये अल्लाह ताला ने इतना दर्जा मकाम दिया। इसका सरकार बार बार इरशाद फरमाते थे, लो काना मिन बादी नबियन लकाना उमर, अगर नबूवत का दरवाजा खुला होता, लेकिन मैं खातमुन नबिय्यीन हूँ, कोई नबी ता क़यामत नहीं आ सकता। अगर दरवाजा खुला होता तो उमर बिन खत्ताब के सर पे नबूवत का ताज भी सजाया जाता। ये उमर बिन खत्ताब वो है जिनकी जिंदगी की, और इसी का से तकरीबन 17 हिजरी के अंदर इन्होंने मस्जिद नबी की तोसी का इंतजाम भी किया था अपने दौर के अंदर। ये भी इनको शर्फ हासिल है। बाकी अब इनका जो जमाना आ रहा है खिलाफत के अंदर, चंद चीज़ों का जिक्र करना ज़रूरी है। कि ये मैंने जिक्र किया आपके पहले दौर जहलीत की आपकी हैसियत क्या है, उसके दौर इस्लाम के अंदर आपका मकाम मरतबा क्या है। अब हम दौर खिलाफत की तरफ चलते हैं कि आपका मकाम दौर खिलाफत में क्या था। यूं ही अबू बकर सिद्दीक ने आपको नामजद अपनी जिंदगी में कर दिया था कि मेरा जानशीन उमर बिन खत्ताब है। लोगों ने अर्ज की, अमीरुल मोमिनीन, ये कैसे मुमकिन है कि उमर जैसा बहादुर जरी सख्त इंसान ये निज़ाम खिलाफत कैसे चलाएगा। अबू बकर फरमाते हैं, जब कंधों पे बोझ आ जाएगा तो मैं पता चल जाए कि उमर जैसा अच्छा इंसान कोई नहीं, उमर जैसा जिम्मेदार इंसान को नहीं। उमर तो यहाँ तक कहता है, अगर मेरे दौरे खिलाफत के अंदर अगर फुरात के किनारे पे कुत्ता भी भूखा मर गया तो उमर उसका भी जवाब दे। यानी उमर से ज्यादा जिम्मेदार इंसान बहुत कम पैदा होगा। ए लोगों, परेशान न हो, उमर तुम्हारे हकूक की निगरानी करेगा और तुम्हारे तहफ़्फ़ुज़ात करेगा और तुम्हारी हर किस्म की मराद का सबसे ज्यादा ख्याल उमर बिन खत्ताब रखेगा। परेशान हो, उमर सख्त जरूर है लेकिन असूलों के ऊपर सख्त है, लेकिन खिदमत खल्क में उसका हम पाया ढूंढना बहुत मुश्किल है। इसकी मैं एक दो मिसालें करता हूँ कि उमर बिन खत्ताब जब दौर खिलाफत संभालते हैं, रात को भेष बदल लेते, भेष बदल कर पहरे देते हैं, गलियों के अंदर चक्कर लगाते हैं, लोग आवाम मजे की नींद सोती है। आज तो दौर उल्ट हो चुका है। आज तो हमारे हुक्मरानों की हजारों उनके सिक्योरिटियां हैं, 2-2, 3-3 हजार सिक्योरिटियां, मुख्तलिफ इदारे वो उनकी सिक्योरिटी के लिए मुकर्रर हैं। लेकिन उमर बिन खत्ताब वो शख्सियतें जिनका रोबो जलाल इतना था, एक मरतबा रूम का जो है वो कैसर का नुमाइंदा चलता है, वो मुलाकात के लिए आता है। जब मदीने के करीब पहुंचा तो पूछने लगा किसी से भी, तुम्हारे बादशाह का महल कहाँ है, तुम्हारे बादशाह का महल कहाँ, मैं मिलना चाहता हूं, मैं इतना बड़ा सफीर बन के आया हूं। उस दौर में कैसर और किसरा बहुत बड़ी ताकत थी, जैसे आज अमेरिका है, ऐसे उस वक्त जो है वो ईरान और रूम था। तो उसका कासिद आया, पूछता है तुम्हारे बादशाह का महल का है। वो बादशाह का महल नहीं, वो कहता है नहीं, हमारा बादशाह नहीं होता, हमारा अमीर अल मोमिनीन होता है। बादशाह है नहीं और उसका माल भी कोई नहीं, माल भी नहीं है, बादशाह भी नहीं है। हाँ, फिर वो मिलेंगे कहाँ? बताया जाता है कि वो मस्जिद नबवी की दीवार की तामीर शुरू है। वहां वक्त का अमीर अल मोमिनीन 25 लाख मुरबा मील को हुक्मरान तुम्हें मस्जिद की तामीर कराते हुए नजर आएगा। वहां गारा उठा रहा है, पत्थर उठा रहा है। अब वो मस्जिद में पहुंचा,
दोपहर का वक्त हो चुका था, सस्ताने का वक्त था, आराम का वक्त है। मिसी रात दोपहर को ब्रेक लेते हैं, खाना खाते हैं, थोड़ा सा घंटा दो रेस्ट करते हैं, फिर काम शुरू करते हैं। वो ब्रेक का टाइम था। जब वो कासिद सफीर पहुंचता है तो वहां देखा कि काम तो बंद हो चुका है। किसी से पूछा, मैं तुम्हारे अमीर मोमिनीन से मिलना चाहता हूं। वो कहाँ मिलेंगे? आदमी जवाब देता है, ये दीवार के साए में फर्श मोहम्मदी पे लेटे हुए हैं, आराम कर रहे हैं। उसका महल, उसने कहा महल तो पहले ही बता दिया कि महल होते ही नहीं है। अगर मिलना है तो ये दीवार के साए में लेटे हुए हैं। जिस वक्त वो सफीर देखता है उमर बिन खत्ताब फर्श मोहम्मदी पे लेटे हुए हैं, एक कच्ची ईंट का साना बनाया हुआ है, उसके जिस्म पे लर्जा तारी हो गया, खौफ तारी हो गया। ये वो उमर है जिसका खत जाता है तो कैसरो किस्सा के हाथों में राशा पैदा हो जाती, उनकी रंगतें बदल जाती हैं। इतना रोबो जलाल है, इतना खौफ है। इस इंसान का कोई सिक्योरिटी गार्ड नहीं, इसका कोई जो है वो निगरान नहीं है, कोई इसके पास फोर्स नहीं है, कोई इसका महल नहीं है, कोई इसकी सिक्योरिटी नहीं है। इतना दलेर इंसान है कि ये अकल्ला मस्जिद का काम करा रहा है और दीवार के साए के नीचे लेटा हुआ है। ये है उमर बिन खत्ताब का दौर खिलाफत की चंद झलकियां पेश कर रहा हूं। आज के उमरानों को देखो, उनके याशियां देखो, उनकी फाशियां देखो, उनकी सिक्योरिटियां देखो, उनका खौफ देखो, इन चोरों उचक्कों का अंदाज देखो कि इन्होंने क्या किया है। और हमारे अकाबरीन खुलफाए राशिदीन का दौर खिलाफत इनके लिए कितना बड़ा मॉडल है, कितना बड़ा नमूना है। तो हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला का जमाना था, आपने कासिद भेजा कि तुम ये जो सरजमीन यरूशलेम है, जिसे बैतुल मुकद्दस कहते हैं, जो हमारा किबला अव्वल है, इसकी फतह के लिए आप कासिद भेजते हैं। जब कासिद जाता है, उसके पास एक दस्ता है, उनको लोगों को दावत दी कि मैं मुसलमानों की तरफ से आया हूँ, उमीर मोमिनी ने मुझे भेजा है। तो वो कहते हैं ऐसा ना कर लें, बजाय जंग सूरत हाल आए, जंगों में नुकसान होता है, माली जानी नुकसान होता है, तबाहियां होती हैं, तुम ऐसा करो कि अपने अमीर मोमिनीन को दावत दो कि वो खुद तशरीफ लाएं। मुमकिन है हमारी जंग की नौबत ना आए, हम टेबल पे बैठ के मामला हल कर लें, मुज़ाकरा से मामला हल हो जाए। वहां का वो जो सिपा सलार था उसने पैगाम भेजा, हजूर वाला ये लोग चाहते हैं आप डायरेक्ट तशरीफ लाएं, मुलाकात करें। उनके जो अहबार हैं, उनके रहबान, उनके लीडर, कायदीन, मजहबी रहनुमा, पेशवा, उनकी डिमांड है कि उनको कहो खुद तशरीफ लाएं। उमर बिन खत्ताब यहां मदीना से चलते, एक सवारी है कमजोर, एक साथ गुलाम है। सवारी इतनी कमजोर है कि दो आदमियों का लोड उठाना उसके लिए मुश्किल था। आप इतने खबरगिरी करने वाले हैं, इंसान को इंसान, जानवरों का भी इतना ख्याल रखते थे कि किसी जानवर के साथ भी जुल्म ना हो जाए। एक जानवर है, उससे ज्यादती नहीं करनी। जैसे मैंने अभी हदीस बयान किया है, क्या फरमाते कि दरियाए फुरात के किनारे पे कुत्ता भी भूखा मर जाएगा, उमर को गिरबान से पकड़ा जाएगा। तेरी सल्तनत में एक कुत्ता भूखा क्यों मर गया है? तो एक जानवर के साथ ज्यादती, जानवर की हैसियत क्या है और मुसलमान इंसान की चीज क्या है। काश हमारे हुक्मरानों को समझ आए कि मुसलमान की कीमत क्या है, इंसान की कीमत क्या है, इंसानियत क्या है, अखलाक क्या है, इसकी इज्जत क्या है। काश इनको ये समझ आए। उमर फारूक से पूछे, उनकी सिर उठाकर देखे, फरमाते नहीं, इस जानवर के साथ हम ज्यादती नहीं करेंगे, बारी बारी सवारी करेंगे, एक पैदल चलेगा, एक सवारी करेगा। जिस वक्त बैतुल मुकद्दस के करीब पहुंचने का वक्त था, उस वक्त को गुलाम की बारी थी कि वो सवारी करे और अमीर मोमिनीन की बारी थी कि वो पैदल चले। एक दिन गुलाम बड़ा समझदार था, बड़ा सियाना था, मुअद्दब था। अर्ज करता है, हजूर अब हम पहुंचने वाले हैं, इस बैतुल मुकद्दस के करीब पहुंच चुके हैं, मैं चाहता हूं कि तुम सवारी पे सवार हो जाओ, मैं आगे पैदल चलता हूं, ताकि लोगों को पता चल जाए कि गुलाम कौन है और आका कौन है। कुर्बान जो उमर फारूक की इस अदालत पर, उनकी इस मिजाज पर। फरमाते हैं आज अगर उमर अदल नहीं करेगा, कल और कौन मां का लाल अदल करेगा। ये नहीं हो सकता कि उमर जो है वो अपनी बारी जो है वो पैदल चलने वाली तुम्हें दे। नहीं, मैं ही पैदल चलूंगा, तुम सवारी पे सवार हो। कोई दूसरी राय है ही नहीं। गुलाम गुलाम है, आका आका है, पैदल चले तब भी आका ही है। मेरी शख्सियत में फर्क नहीं आता, लेकिन इंसाफ के तकाजे यही हैं कि मैं पैदल ही चलूं।
जिस वक्त सरजमीन बैतुल मुकद्दस पे पहुंचते हैं, उन लोगों का वफद बाहर निकल कर इस्तकबाल करता है। उनके जो उलमा थे, मजहबी रहनुमा थे, कायदीन थे, उन्होंने जिस उमर फारूक की जियारत की, आने का अंदाज देखा, अपने पूरी कौम को, सिरदारों को इकट्ठा करके खिताब किया, ए लोगो, हम तुम्हें बता रहे हैं कि बैतुल मुकद्दस का फातेह आ चुका है। इसकी निशानियां बता रही हैं, हमारी किताबें बताती हैं कि बैतुल मुकद्दस का फातेह जब इस सरजमीन पे, धरती पे कदम रखेगा, वो पैदल होगा, उसका गुलाम सवारी पे सवार होगा। दूसरी निशानी, इसके जिस्म पे जो लिबास है, इसके ऊपर पैबंद गिन लो, कितने टांके लगे हुए हैं, कितने त्रोपे लगे हुए हैं। ये हमारी किताबें बता रही हैं। इस शान का मालिक आएगा जो बैतुल मुकद्दस को फतह करेगा। हम दो टोक लफ्ज़ में तुम्हें बता रहे हैं, अगर तुम लड़ोगे, मर जाओगे, हलाक हो जाओगे, बैतुल मुकद्दस फिर भी फतह हो जाएगा। बेहतर है कि तुम कत्लो गारत से अपनी कौम को बचाओ और तुम बगैर जंग के अमीर अल मोमिनीन के हवाले कर दो। आज हमारे धरती पे 57 मुल्क है मुसलमानों के। कितनी बेबसी है, कितनी बेकसी है, कितनी मुहताजी है कि 57 मुसलमान मुल्क एक किबला अव्वल को ज़ात नहीं करा सकते। यहूदी वहां काबज हैं, इसराइल काबज है। क्यों? हमारे अंदर वो ईमान की कुव्वत खत्म हो चुकी है, वो इश्क मुस्तफ़ा से दूर हैं, कुरान से दूर हैं। वो एक उम्र, इसका मतलब ये बनता है कि 57 मुल्क के हुक्मरान एक तरफ रख दो, उम्र की तनहा शख्सियत एक तरफ रखो, फिर भी उम्र का पलड़ा भारी है। जो 57 मुल्क काम नहीं कर सकते, लरजते हैं, कांपते हैं, उनको घर में पसीने आ जाते हैं। छोटा इसराइल है जो एजेंट है अमेरिका का, उसके सामने घुटने टेकने पे मजबूर हैं। जुल्म तशद्दुद की इंतहा हो रही है, मस्जिद के अंदर कत्लो गारत करते हैं, फायरिंग करते हैं, चीखो पुकार की आवाजें आती हैं, लेकिन मुसलमानों में कोई मोहम्मद बिन कासिम नहीं है, कोई सलाहुद्दीन अय्यूबी नहीं है, कोई उमर बिन खत्ताब नहीं है। तो उमर बिन खत्ताब 57 मुल्क की सल्तनतें एक तरफ कर लो, तन्हा उमर को एक पल्ले में रखो, फिर भी उमर का पलड़ा भारी। फकत इस्लाम दुनिया में ये मंजर पेश करता है, पैदल चलिए गुलाम आता है। तो ये एक मंजर फकत इस्लाम के अंदर के शहो गदा की इम्तियाज खत्म हो चुकी है। आप हुक्मरान हैं लेकिन पैदल चल रहे हैं। तो उमर बिन खत्ताब का दौर कितना सुहाना दौर था। एक मरतबा जबला बिन अहम गस्सानी 500 आदमियों समेत मुसलमान होके मदीना हाजिर देता है। वो बादशाह था, गस्सान का था, जुब्बे पहने हुए, जर्क बर्क के लिबास हैं। हज का जमाना आ गया, इजाजत मांगी का दूर हज पे जाने तो हमें भी इजाजत दे दो, हम भी साथ जाना चाहते हैं। और मैं ठीक है। अब काबे का तवाफ शुरू है। काबे के दौरान तवाफ में एक बद्दू का पांव उस जबला बिन अहम के कीमती जुब्बे पे आ गया। उसने मुड़कर जोर से उसकी नाक पे मुक्का रसीद। उसको बहुत दर्द हुई, नाजुक जगह थी। वो फौरन हजरत उमर फारूक की बारगाह में हाजिर हुआ। हजूर, इस नौ मुस्लिम बादशाह ने मेरे साथ ज्यादती की है, इसने मुझे मुक्का रसीद किया है, मुझे बहुत दर्द हुई है। आपने उसको तलब कर लिया। और मैं, तूने ऐसा किया? कहते हैं हाँ मैंने किया। और मैं, क्यों किया है? कहते मैं बादशाह, ये एक बद्दू, इसकी क्या जरूरत है मेरे कीमती जुब्बे पे कदम रखना? ये मेरी इंसल्ट है, तौहीन है। उमर फारूक फरमाते हैं, आओ इस्लाम का फैसला सुन लो। इस्लाम के अंदर कोई शाह है या गधा, अमीर है या गरीब, कोई फर्क नहीं। मैं तो टोक फैसला देता हूं, मेरी अदालत ये फैसला दे रही है कि मैं तुम्हें टाइम देता हूं, इस बद्दू को राजी कर लो, इससे माफी मांग लो। अगर तुम्हें माफ कर दे तो फाबेहा, वरना जिस तरह तूने इसकी नाक पे मुक्का रसीद किया है, यही मुक्का ये तुझे रसीद करेगा। कोई नरमी नहीं। उसने कहा हजूर कल तक मोहलत दे दो, कल तक मैं इसको राजी कर लूंगा, इसे माफी मांग लूंगा, इसको खुश कर लूंगा। और मैं, ठीक है, कल तक मोहलत है। रातों रात को 500 आदमी सवार लेकर भाग गया। खबर दी गई न मुस्लिम जबला बिन अहम तो रात को भाग गया। और मैं, इससे कोई इस्लाम को फर्क नहीं पड़ता हूं। ऐसे शाहों की जरूरत नहीं जिनके अंदर ईमान ही नहीं। उससे वो गदागर 1000 दर्जे बेहतर है जो दिलो जान से मुसलमान है, जो ईमानदार है।
وہ غریب ہے ہم اس کی قدر کریں گے، بادشاہوں کی قدر نہیں ہے۔ یہ دو ٹوک فیصلے عمر بن خطاب کیا کرتے تھے۔ عمر بن خطاب کا یہ معمول تھا کہ رات کو پہرا دیتے تھے، عوام مزے کی نیند سوتی تھی۔ آج ہمارے حکمرانوں کو کاش یہ سیرت پڑھنی پڑے، وہ دیکھیں کہ ہمارے کابرین کی سیرت کیا ہے، خلفاء راشدین کا دور کتنا سہانا دور ہے۔ کاش عمر ہی کی دور خلافت کا مطالعہ کریں، کچھ سمجھ آئے کہ ہم نے بھی اگلے جان جا کے حساب دینا ہے۔ اب پہلا چل رہا ہے، رات کافی گزر چکی ہے، رات آدھی سے نیچے ڈھل چکی ہے، کیا دیکھتے ہیں کہ عورت کے کراہنے کی آواز ہے، درد بھری آواز ہے۔ آپ مدینہ گلی سے اینڈ پہ نکلے، آگے دیکھا تھے کہ مسافر بیٹھا ہے، اس سے پوچھا تم کون ہو؟ اس نے بتایا ہم مسافر ہیں، فلاں ملک سے چلے ہیں، فلاں ملک جانا ہے، اب میرے ساتھ میری بیوی ہے، رات کا وقت ہے، کوئی پرسان حال نہیں، کوئی ہمارا مددگار نہیں، اب ہماری بیوی کو جو ہے وہ وقت وضع آ چکا ہے، حمل کی پیدائش کا وقت ہے، درد ذیل شروع ہو چکے ہیں، اب ہمارے پاس کوئی دائی نہیں، کوئی معاون نہیں، مسافر ہیں، قسم پرسی کے عالم میں یہاں وقت آ گیا، اس لیے انتظار کر رہا ہوں۔ عمر فاروق گھر گئے، اپنی زوجہ محترم کو جگایا، اٹھایا، اور میں اٹھو، ایک مسافر ہے، غریب الوطن ہے، رات کا وقت ہے، تنہائی کا وقت ہے، اس کی بیوی کو پیدائش کا وقت ہے، تم اس کے پاس جاؤ، اس کی معاملت کرو، دائی کا کام کرو۔ سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے، بیوی تو عمر فاروق کی تھی، کوئی یہ نہیں کہا کہ میں وقت کو عمران کی بیوی ہوں، میں خاتون اول ہوں، میں کو دائی ہوں، میں کو نکرانی ہوں، میرے آرام میں خلل آ گیا، نہیں، سر تسلیم خم ہے، اٹھ کے چل پڑی، بتایا کہ اس خیمے کے پیچھے وہ عورت ہے، اس کی معاملت کی، کچھ دیر گزرتی ہے تو آپ کی بیوی آپ کے پاس آ کر آواز دیتی ہے امیر المومنین اس مسافر بھائی کو مبارک دے دو، اللہ پاک نے اس کے گھر بیٹا پیدا کیا۔ اب وہ مسافر رات کا وقت ہے، رات ڈھل چکی ہے، وہ چونک اٹھا، حیران رہ گیا، یہ امیر المومنین ہے جن کی خطوطیاں ہمارے بادشاہوں کے ہاتھوں میں راشا پیدا ہوتا ہے، خوف سے کانپنے لگتے ہیں، یہ امیر المومنین ہے، رات کا وقت ہے، اس کی بیوی میری دائی بن گئی بیوی کے لیے، اس سے بڑا شرف کیا ہو سکتا ہے؟ یہ کتنا مقدس دین ہے، یہ کتنا پاکیزہ دین ہے جس کا حکمران خدمت کر رہا ہے، عوام سو رہی ہے اور یہ چوکیداری کے فرض سامنے آ رہا ہے۔ تو یہ دین ہے، یہ اسلام ہے کہ جو حکمران ہے وہ خادم، حقیقت میں وہ لٹیرا نہیں ہونا چاہیے، وہ ڈاکو نہیں ہونا چاہیے۔ جو ہمارے ملک کے ایسے حکمران بن چکے ہیں جس کا ایک دور آ جائے وہ آنے والے نسلیں بھی بھول جاتے ہیں، ان کے پروٹوکول ایک آدمی کے لیے نہیں، پوری فیملی کی گاڑیوں پہ وہ پروٹوکول لگ جاتا ہے، سکوٹیاں لگ جاتی ہیں، کیا جی یہ فلاں انسان جو ہے وہ ایم پی ہے، ایم این اے ہے، فلاں جج صاحب ہے، فلاں جنرل صاحب ہے، فلاں ان کے رشتہ دار ہیں، سب گاڑیوں پہ ایک پروٹوکول لگتا ہے۔ تو یہ چیزیں ایسی اسلام کے اندر نہیں ہیں، یہ سراسر اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے۔ عمر فاروق کی زندگی دیکھو، خود بھی پروٹوکول نہیں ہے، کوئی گارڈ نہیں ہے، کوئی اس قسم کا معاملت نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ کا دور اتنا سخت تھا، اعلان کر رکھا تھا کہ میرا کوئی گورنر ترکی گھوڑے پہ سواری نہیں کرے گا، ریشم کا لباس نہیں پہنے گا، آنچنا آٹا نہیں کھائے گا، نرم و نازک لباس نہیں پہنے گا، کوئی دربان چوکیدار اپنے دروازے پہ نہیں رکھے گا، 24 گھنٹے دروازے کھلے رہیں گے، اگر اس کی خلاف ورزی کرے گا اس کا سخت ایکشن ہوگا۔ حج کے موقع پہ گورنر کو بلایا جاتا تھا، پبلک عام ان کو اجازت تھی کسی گورنر کے خلاف شکایت ہو تو پیش کرو، اور فرماتے تھے کہ جب تم گورنر بنے ہو، حکمران بنے ہو، اس وقت کا احتساب کر لو، جو چیزیں اس سے قبل تمہارے پاس تھی وہ تمہاری ہیں، اگر دور خلافت میں کسی چیز کا اضافہ ہوا تو وہ بیت المال میں جمع ہوگا بائی آرڈر۔ حتیٰ کہ ایاد بن غنم مصر کا حاکم تھا، اس کے خلاف شکایتیں آئیں کہ یہ ریشمی لباس بھی پہنتا ہے، ترکی گھوڑے پہ سواری بھی کرتا ہے اور دربان بھی رکھتا ہے۔ آج ہمارے حکمرانوں کے ساتھ دیکھو، توشہ خانہ کی لسٹ اٹھا کے دیکھو، ہمارے حکمران کیا کرتے اس ملک کے ساتھ، کتنی کتنی کروڑوں کی گاڑیاں کتنی لاکھوں میں جا رہی ہیں۔ لیکن عمر فاروق کا زمانہ بھی دیکھو، اسلام کی تعلیمات کا مطالعہ کرو، کمپیئر کرو کہ اسلام کیا چاہتا ہے۔ ہم اس پاکستان جو پاکستان بنا ہے لا الہ الا اللہ کے اوپر، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کے تقاضے کیا ہیں؟ وہ تقاضے سیدنا فاروق اعظم کے زمانے سے پورے ہو رہے ہیں۔
جس وقت بلایا گیا آپ نے محمد ابن مسلمہ کو بھیجا کہ جاؤ، جا کر ایاد بن غنم حاکم مصر کو گرفتار کر کے لاؤ، اس کے خلاف شکایتیں، پبلک سے تنگ ہے، اس کا رویہ ٹھیک نہیں ہے، حتک امیز ہے۔ بلایا گیا، جس وقت آ گیا فرمایا کہ یہ اگلا لباس اتار دے، اب یہ بالوں والا کمبل ہے یہ پہنو اور یہ چھڑی لو، اور وہ بھیڑوں کا اجڑ ہے، ریوڑ ہے، اس کو لے کر چلاؤ، تم اس قابل نہیں ہو، تم انسانوں پہ حکومت کرو، اے ایاد تمہارا یہی ڈیوٹی ہے کہ اب انسانوں کو بنانے کے تم مقابل نہیں ہو، اور تم یہ لباس اتار دو، شاہانہ لباس، عام لباس پہنو جو کملوں والا ہے، سادہ سا ہے، اور یہ اسٹک لو، ریوڑ لو، ان کو چرایا کرو۔ ایسے فیصلے جو ٹوک حضرت عمر بن خطاب فرمایا کرتے تھے۔ تو عمر بن خطاب کی زندگی کا دور بہت سنہری دور تھا، حتیٰ کہ ان کی شان اتنی بلند ہے، اتنا روب و جلال سے ایک واقعہ کرتا ہوں۔ ایک مرتبہ آپ گزرے تو ایک مائی رو رہی ہے، مائی پریشان ہے، مائی کیوں رو رہی ہے؟ عرض کی عمر کے دور میں اتنا ظلم، میں بوڑھی ہوں، کمزور ہوں، یہاں چل رہی تھی ٹھوکر لگی ہے، میرے ہاتھ میں پیالہ تھا تیل والا، ٹھوکر لگنے سے نیچے گرا، زمین پی گئی ہے، وہ تیل واپس نہیں کرتی۔ عمر کے دور میں اتنا ظلم تو نہیں ہو سکتا۔ عمر بن خطاب کو جلال آیا، درہ زمین پہ مارا، فرمایا اکری، اے زمین ٹھہر جا، بات کان کھول کے سن لے، کیا میں تجھ پہ عدل نہیں کیا؟ اس مائی کا تیل جو پی گئی ہے وہ واپس کر، اگل اسے واپس کر، اس دھرتی پہ ظلم قبول نہیں ہوگا۔ وہ تیل اگلتی ہے، فرمایا مائی اپنا تیل ڈال لے۔ جو اللہ کے بندے حکمران آتے ہیں ان کی زمین آسمان ہر چیز فرما بردار ہو جاتی ہے۔ تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتہائی دو ٹوک فیصلے فرمایا کرتے تھے۔ آخری بات شاہ کی طرف چلتے ہیں۔ حضرت مغیرہ ان کا غلام تھا، ابو لولو فیروز، مجوسی تھا، اس کا کوئی جھگڑا تھا مالک کے ساتھ، وہ جھگڑا عمر فاروق کے پاس آ گیا، کیونکہ ابو لولو غلط تھا، حضرت مغیرہ حق پر تھے، آپ نے ڈگری اس کے حق میں کر دی۔ حضرت مغیرہ کیا، اس کو بڑا غصہ آیا کہ فیصلہ میرے حق میں نہیں آیا، اس نے تہیہ کر لیا کہ اب میں اس کا بدلہ لوں گا، اور آپ کی یہ دعا بھی تھی، آپ فرماتے تھے یا اللہ مجھے شہادت کی موت دے اور شہر مدینہ دے، اللہ مرزقنی شہادتہ فی بلد حبیب کا، شہادت کی موت ہو اور شہر مدینہ ہو۔ لوگ کہتے ہیں یہ کیسی دعا ہے؟ امیر المومنین کی بات عجیب ہے، شہادت میں مانگتے ہیں، شہادت کی موت مدینے میں مانگتے ہیں، یہ تو میدان کاردار میں آئے گا۔ لیکن حقیقت یہ کہ جب اللہ سے مانگا جائے تو رب دے دیتا ہے۔ وہ ابو لولو فیروز نامی فجر کی نماز کے وقت محراب کے بالکل پیچھے چھپ کر زہر میں بوجھا تیر لے کر کھڑا ہو گیا۔ جب آپ نے نماز شروع کی، نماز کے دوران اس نے آپ کے اس کندھے پہ 2 وار شدید کیے، بالکل قریب تھا، ان واروں کی جاب تاب نہ لاتے ہوئے زمین پہ گرے، خون شدید تھا، وہ بھاگنے لگا تو لوگوں نے اس کو پکڑنے کی کوشش کی، تقریباً 12-13 آدمی زخمی ہوئے، 3 میں 6 کی شہادت ہوگی۔ بالآخر ایک عراقی آدمی نے اس ابو لولو فیروز کے اوپر قبضہ کر لیا، چادر ڈال کے پکڑ لیا، جس وقت نے سمجھا کہ میں پکڑا گیا ہوں، اب بچ نہیں سکتا، اس نے وہی تیر اپنے پیٹ پہ مارا، خودکشی کر لی۔ تو حضرت عبد الرحمن بن عوف نے نماز فجر پڑھائی، آپ کو اٹھایا گیا، مرہم پٹی کی، آپ کا خون جب زخموں سے جاری ہے، پھر دودھ پلایا وہ بھی نکل گیا، شہد پلائی وہ بھی نکل گئی، تو آپ کو مشورہ دیا گیا حضور اپنی کو وصیت کر دیجیے، اب چانس بچنے کے کم ہے۔ تو عمر بن خطاب اپنے بیٹے عبداللہ کو بلاتے ہیں، عبداللہ جلدی حساب کر کے بتاؤ کہ میرے ذمہ قرض کتنا ہے، یہ بات توجہ والی ہے، میرے ذمہ قرض کتنا ہے؟ یارو دوستو، 10 سال 6 ماہ 4 دن حکومت کرنے والا حکمران، 25 لاکھ مربع میل کا حکمران، 10.5 سال حکومت کے بعد 86,000 کا مقروض ہے۔ آج کو حکمران بھی دیکھو، حکومت آتی ہے تو پوری دنیا پہ ان کی پراپرٹی نہیں سنبھالی جاتی، لندن دیکھو، دبئی دیکھو، سرے محل دیکھو، نہ جانے کہاں کہاں ان کی پراپرٹیاں، حساب ہی نہیں ہے، کیلکولیٹر فیل ہو جاتے ہیں۔ لیکن وقت کا حکمران کیا ہے؟ وہ 10 سال 6 ماہ 4 دن حکومت کے بعد پوچھتا ہے بیٹا جلدی بتاؤ میرے ذمہ قرض کتنا ہے۔
بتایا جاتا ہے 86,000. فرمایا یہ اپنے خاندان سے مدد لو، میری فلاں فلاں جداد کو کر کے اسے پورا کر لو، پھر بھی پورا نہ ہو تو قریش سے مدد لے لینا، کسی اور سے مدد نہ مانگنا. دوسری بات بیٹا، جلدی حضرت ام المؤمنین عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ کی خدمت میں جا کے سلام عرض کرو، ان کو میرا سلام عرض کرو کہ عمر چاہتے ہیں کہ مجھے اجازت دی جائے میں سرکار کے پہلو میں جگہ مل جائے. یہ زندگی کی آخری خواہش ہے، بڑی خواہش ہے. جب عبداللہ جاتے ہیں، ام المؤمنین عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رو رہی ہیں، یہ خبر سن کر پریشان ہے، جا کے سلام عرض کیا، امی جان سلام ہے، ابو جان کا یہ پیغام بھی ہے. عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے منتخب کی تھی، لیکن میں اپنی ذات پہ عمر بن خطاب کو ترجیح دیتی ہوں، میں اجازت دیتی ہوں کہ سرکار کے پہلو میں عمر بن خطاب کو دفن کیا جائے. تو آپ نے 63 سالہ زندگی پا کر تقریباً 28 ذی الحج کو آپ کے اوپر یہ قاتلانہ عمل ہوا، اور 3 دن کے بعد یکم محرم الحرام کی آپ کی تدفین وہاں ہوئی روضہ پاک کے اندر. اور اس وقت حضرت صہیب نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی. آپ کی کل عمر یہ ہے جس کی چند اہم زندگیاں کاش اللہ تعالیٰ